एंड गुड इवनिंग, यू आर वॉचिंग प्राइम टाइम विद नीलम नवाब। नाज़रीन, शदीद सर्दी के मौसम में हिफाजती इकदामात ना होने के बायस एक बार फिर वादी नीलम में एक बड़ा सानहा पेश आया है और एवलॉन्च बर्फानी तौदे गिरने से 76 से ज्यादा अफराद जो हैं वो जा बहक हो चुके हैं और दूर दराज मकामात होने के बायस जो इमदादी टीम्स हैं उनको भी जो एड प्रोवाइड करने में मुश्किलात का सामना है। अब ये जो बर्फानी तौदे हैं इनके गिरने से अब तक 107 मकानात का नुकसान जो है वो हो चुका है। हमने देखा कि आज वजीर आजम इमरान खान जो है वो आजाद कश्मीर का दौरा करते हैं और हॉस्पिटल में उन्होंने जख्मियों की आयादत भी की है। साथ साथ अगर बात कर ली जाए, आज सुप्रीम कोर्ट में नैब ऑर्डिनेंस के आर्टिकल 25A पर जो सो नोटिस था उसकी हेयरिंग हुई जिसमें चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने सवाल उठाया कि क्या 25A के मामले पर तरमीम हो गई है, क्या मामला अब खत्म हो गया है। इस पर फारूक एच नाइक साहब ने कहा कि सेनेट कमेटी से मंजूरी के बाद मामला पार्लियामेंट में जाएगा और बिल के मुताबिक नैब के ऑर्डिनेंस 25A को मुकम्मल तौर पर खत्म किया जा रहा है, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि नैब का कानून है कि पहले इंक्वायरी होगी फिर तहकीकात, इस तरह तो मुलजिम के खिलाफ जिंदगी भर केस खत्म ही नहीं होगा। चीफ जस्टिस ने यह रिमार्क भी दिए कि जब तक पार्लियामेंट कानून साजी नहीं कर लेती ये इख्तियार इस्तेमाल नहीं होगा, प्ली बार्गेन का इख्तियार, और नैब कानून में जो तरामीम है वो पार्लियामेंट का काम है। अब अदालत ने नया नैब कानून लाने के लिए हुकूमत को 3 माह की मोहलत देते हुए कहा है कि अगर 3 माह तक मसला हल ना हुआ तो मेरिट के मुताबिक फैसला सुना देंगे। साथ साथ अगर बात कर ली जाए राणा सनाउल्लाह साहब की मुश्किलात की तो उसमें वो एक बार फिर हम इजाफा होता देख रहे हैं। जावेद लतीफ और मरियम नवाज के बाद राणा सनाउल्लाह का नाम भी ECL में डाल दिया गया है। इसके अलावा ANF की जानिब से राणा सनाउल्लाह की जो जमानत है उसको भी सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है, जिसमें मौकफ अपनाया गया है कि लाहौर हाई कोर्ट ने हकायक और कानून के बरखिलाफ राणा सनाउल्लाह को जमानत दी, इससे ट्रायल पर भी असर पड़ेगा। और DG ANF का भी कहना है कि कोई गिरफ्तार शख्स नहीं कहता कि मैं कसूरवार हूं, मामलात हल से चलने हैं तो अदालतों को ताला लगा दें। साथ साथ हमने देखा कि गुज़िश्ता दिनों हुकूमत के मुतालबे के बाद नवाज शरीफ की नई मेडिकल रिपोर्ट जो है वो महकमा दाखिला पंजाब को मौसूल हो चुकी है और लाहौर हाईकोर्ट में सबमिट करवा दी गई है। अब नवाज शरीफ के वकील अमजद परवेज ने जो रिपोर्ट लाहौर हाईकोर्ट में सबमिट करवाई है उसमें कहा गया है कि जो UK के डॉक्टर्स हैं उन्होंने नवाज शरीफ की एंजियोग्राफी करवाने का मशवरा दिया है, ये इनकी मेडिकल अपडेट मौसूल हुई है। और हम आगे चलते हुए बात करेंगे जो हकूमती इत्तेहादी हैं और उनके जो मुतालबात हैं, उनकी जो नाराजगियां हैं और फिर उनको मनाने का जो सिलसिला जारी है उसमें क्या अपडेट्स हैं। हम देखते हैं कि जहांगीर खान तरीन जो हैं वो आज PMLQ से मिलते हैं और उसके बाद कहा जाता है कि तमाम मुश्किलात जो हैं वो ख़त्म हो गई हैं। और शेख रशीद साहब भी कह रहे हैं कि फरवरी मार्च में सियासत जो है वो ऊपर नीचे हो सकती है लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान ही रहे। अब सवालात ही उठाए जा रहे हैं कि अगर मौजूदा हालात को देखा जाए तो इसमें इत्तेहादियों की नाराजगियों के बाद हालात हुकूमत के लिए मुश्किल होते ज्यादा नजर आ रहे हैं। ऑपोजिशन का टारगेट भी इमरान खान को वजीर आजम से के ओहदे से हटाना है, तो ये तमाम मामलात हुकूमत कैसे हैंडल करेगी हम इस पर डिस्कशन जो है आज अपनी रखेंगे। बट बिफोर वी गेट स्टार्टेड हम अपने ऑनरेबल पैनल का आपसे इंट्रोडक्शन करवाते हैं। हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं जनाब अहमद चट्ठा साहब, स्पोक पर्सन पंजाब गवर्नमेंट है, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से इनका ताल्लुक है। उनके साथ तशरीफ फरमा है जनाब नवेद चौधरी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं और हमें टेलीफोन बीपर पर ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सिद्दीकुल फारूक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा हैं और कुछ देर में हमें ज्वाइन करेंगे जनाब सेनेटर मियां अतीक साहब, स्काइप पर MQM से उनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। जैसा कि आप लोगों ने आज का रन डाउन देखा और हमने जो शुरुआत की है वहां पर हम देखते हैं कि बड़े सख्त सर्दियों के जो हालात हैं वो भी हमारे सामने हैं। नीलम वैली में जो मकानात का लॉस हुआ है और जो जानी नुकसान हुआ है वो भी हमारे सामने है। अगर आप लोग हमें इजाजत दें तो अहमद चट्ठा साहब हम आपसे शुरुआत करना चाहेंगे। आज वजीर आजम कश्मीर वादी जो है वो विजिट करते हुए नजर आए और उन्होंने जाकर हॉस्पिटल्स में मरीजों की जो है वो तीमारदारी भी की है। क्या आपको लगता है कि जिस लेवल का लॉस हुआ है आप उस चीज को रिप्रेहेंड कर देंगे? प्रिकॉशनरी मेजर्स अगर ले ली गई होती इस मौसम के आने से पहले तो शायद इतने नुकसान का सामना ना करना पड़ता या इसका कोई हल ही नहीं था? सबसे पहले तो जितने भी
इंसान की ज़िंदगी बहुत कीमती होती है, अल्लाह ताला उनको जन्नत अता करे और उनकी फैमिलीज़ को ये लॉस बर्दाश्त करने का हौसला अता करे। सबसे पहले तो उनके लिए दुआ करनी चाहिए। देखें जी, प्राइम मिनिस्टर साहब आज गए, विज़िट किया, मौका देखा। जो इस वक्त जिस किस्म की अनप्रेसिडेंटेड किस्म की सर्दी आई है, ये टू बी वेरी ऑनेस्ट इस तरह एक्सपेक्टेड नहीं थी, जिस एक्सट्रीम की हद तक ये चली गई और जिस तरह से यहाँ पर सारे मामला चले हैं, तो इसलिए ये कहना कि इसके लिए आप पहले से प्रिपेयर हो सकते थे कि एकदम ये आ जाएगा, तो ये तो मैं नहीं समझता मुनासिब है। तो ये कुछ चीज़ें जो कि अल्लाह ताला की रज़ा होती हैं, जिस तरह से होती हैं, उनको तस्लीम करना पड़ता है। बात तो अब ये है कि उन लोगों की जिन्होंने नुकसानात उठाए हैं, उनकी ज़िंदगियां बहाल करने के लिए जल्द अज़ जल्द क्या कुछ गवर्नमेंट कर सकती है। जिस तरह के फ़ौरी तौर पर प्राइम मिनिस्टर साहब ने दौरा किया है, इसमें बात जो सामने आई है वो यही आई है कि इंशाल्लाह ताला आवाम को पूरी कोशिश की जाएगी कि जल्द अज़ जल्द रिलीफ दी जाए और उनके लिए रिलीफ का पैकेज भी जल्द अज़ जल्द आया जाए, ताकि उनकी ज़िंदगियाँ मामूल के मुताबिक जल्द अज़ जल्द बहाल हो सकें। और यहाँ पर नवेद चौधरी साहब क्या फरमाइएगा, ये हालिया अनफॉर्चुनेट जिसे कहना चाहिए कोल्ड वेव है हमारे सामने, जो एवलॉन्चेज है उनकी वजह से जो हम नीलम वैली में देख रहे हैं, जो लॉस हमारे सामने है जानी और माली दोनों, क्या आपको लगता है कि कुछ बेहतरी की जा सकती थी, कुछ फोर्सी मेजर्स जो है वो लिए जा सकते थे? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए बात यह है कि मेरे भाई ने अभी ये बात की कि अल्लाह ताला का हुक्म और जो कुछ है इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है, ना इस पर कोई बहस हो सकती है। वो तो एक हर मुसलमान का फ़र्ज़ है कि उस रज़ा को तस्लीम करना, और हमें अफसोस भी है कि जो ताज़ियतवान जो कुछ वाक़ियात हुआ उसके ऊपर। लेकिन जहाँ तक ताल्लुक़ है इस चीज़ का, ये कहना जी एकदम आ गई, मैं नहीं समझता। इसकी फोरकास्ट ऑलरेडी थी और फोरकास्ट खुद ही गवर्नमेंट भी कर रही थी और बहुत से जिनके इदारे हैं वो कर रहे थे। लेकिन मैं डिज़ास्टर मैनेजमेंट का जो एक हमारा बना हुआ है इंस्टीट्यूशन, वो बिल्कुल काम नहीं कर रहा और ना वो उसका वो उस तरह से प्रोसेस नज़र आ रहा है जिस तरह से उसकी नज़र आनी चाहिए। देखें फौरी तौर पर कॉल करनी, कल वज़ीर आज़म साहब को एहसास हुआ कि यार मुझे कैंसिल करनी चाहिए, फौरन जाना चाहिए, हालांकि उससे पहले लोग इसके ऊपर बहुत सी इज़हार कर चुके थे। लेकिन देखने की ज़रूरत है कि क्या वज़ीर आज़म साहब के जाने से ये मसला हल होगा। एक मैकेनिज़म तय हुआ था जब अर्थक्वेक आया था, और अर्थक्वेक के बाद एक बाकायदा डिपार्टमेंट बना था, और उस डिपार्टमेंट का काम यही था कि खुदा न खासा कोई ऐसे वाक़ात हों तो उसके अंदर उसको एक कोऑर्डिनेशन की जाए। लेकिन जब हमें हर चीज़ की तरफ पाकिस्तान आर्मी की तरफ देख रहा है और उसी के तरह, और उन्होंने जब अपने फैसला किया कि हम इनको रेस्क्यू करने के लिए जाएंगे, उसके बाद गवर्नमेंट में मुतहरक हो गई, सब मुतहरक हो गए, तो मैं समझता हूँ कि हमें इस पर रीथिंक करने की ज़रूरत है कि जो इतना फंड हमने डिज़ास्टर मैनेजमेंट के लिए रखा हुआ है और जो जाता भी है और बजट में भी एलोकेशन होती है, वो आखिर क्या दफ्तरों से बाहर निकले भी कुछ कर रहे हैं कि वहीं बैठे कर रहे हैं? और रिहेबिलिटेशन के लिए जितना जल्दी हो सके उस पर अमल दरामद होना चाहिए। एग्जैक्टली, इतने लार्ज स्केल पर डेवेस्टेशन है। सिद्दीकुल फारूक साहब, अगर हम इंटरनल मैटर्स की जानिब आ जाएं और नाराज इत्तेहादियों की बात कर लें, तो हम देख रहे हैं कि नाराज इत्तेहादियों को मनाने का जो मिशन है वो हुकूमत की जानिब से जारी और सारी है। आज भी हम देखते हैं कि जो गवर्नमेंट कमेटी है उसने काफ लीग और जो बलोचिस्तान अवामी पार्टी है उनके डेलीगेशन से मुलाकातें की और उनकी रिजर्वेशन दूर करने की उनको अश्योरेंसेज भी दी हैं। और साथ साथ शेख रशीद साहब जो उन्होंने आज एक पेशन गोई की और वो कह रहे हैं कि फरवरी मार्च में सियासत ऊपर नीचे होगी। किस किस्म की सियासत ऊपर नीचे होगी, हम पहले सुनवा देते हैं कि क्या कहा गया है, हम अपनी डिस्कशन को टेबल पर लेकर आएंगे। एक दो महीने नाराज होने के हैं और फरवरी मार्च में सियासत जो है वो ऊपर नीचे जरूर होगी, लेकिन इमरान खान कंटिन्यू करेगा। हुकूमत को इंशाअल्लाह ताला कोई खतरा नहीं है। एमक्यूएम जो है उसने वजारत से हमसे अलग जरूर हुए हैं, लेकिन हमसे अलग नहीं हुए। उनके मुतालबे प्राइम मिनिस्टर खुद कह रहा है जायज हैं, कोई अदम एतमाद नहीं हो रहा। देखें लोग मज़े कर रहे हैं, गुलशर्रे उड़ा रहे हैं, खाने खा रहे हैं, हमें लोगों को लगा दिया मीडिया में बस जनाब अली जी। जी सिद्दीकुल फारूक साहब, इस वक्त क्या फरमाइएगा, हम जो इस वक्त की सिचुएशन देख रहे हैं जिसमें एक के बाद एक इत्तेहादी जो है
وہ حکومت سے ناراض ہو کے بیٹھ جاتا ہے اور پھر ان کے وہ منانے کے لیے حکومت جو ہے وہ بھاگ دوڑ کرتی نظر آتی ہے. ایم کیو ایم کی سچویشن آلریڈی سامنے ہے. اب پی ایم ایل کیو اور ہم نے دیکھا بلوچستان عوامی پارٹی جو ہے ان کی جانب سے بھی ریزرویشن شو کر دی گئی ہیں. تو یہ کیا مطمئن, جب کہا جاتا ہے کہ اشور کروا دیا گیا ہے تو کیا یہ 100% مطمئن ہو بھی جاتی ہیں اتحادی جماعتیں, یا یہ وقتی جو ہے ایک بینڈیٹ ہوتا ہے اور جو اصل ایشوز ہیں وہ وہیں کے وہیں کھڑے ہیں اور کوئی انایکسپیکٹڈ ریزلٹ جو ہے آنے والے وقت میں وہ سامنے آتا ہوا نظر آئے گا؟ میں مبارکباد دیتا ہوں عمران خان اور پی ٹی آئی والوں کو کہ سپریم کورٹ سے نااہل قرار دیا گیا آدمی, ان کا سب سے بڑا سیاست دان ہے اور سارے معاملات اس سے کروائے جا رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو اتحادی ہیں, بھلے پی ٹی آئی کے اندر بھی جو لوگ ہیں وہ محسوس کرتے ہیں کہ عمران خان کی قیادت میں جو اس حکومت کی نااہلیاں اور ناکامیاں ہیں, عوامی مسائل حل کرنے میں مکمل ناکام, اور غریب اور متوسط عوام جو پاکستان کے 20 کروڑ سے زیادہ ہیں, 22 کروڑ میں, ان کی زندگی میں جو تلخیاں انہوں نے گھول دی ہیں, 8 روپے یونٹ کی بجلی جو ہے وہ 20 روپے سے زیادہ ہو گئی ہے, چینی جو 40 روپے تھی وہ آپ 85 اور 90 روپے ہو گئی ہے, باقی آپ بجلی اور اپنا سارے پیٹرول وغیرہ کا, نواز شریف دور کے قیمتوں کا اور ان موجودہ قیمتوں کا موازنہ کریں, بے روزگاری جو بڑھ گئی ہے. دیکھیے نا نیلم نواب صاحبہ, انہوں نے کہا تھا کہ ہم 5 سال میں 50 لاکھ مکان دیں گے, اور انہوں نے کہا تھا ہمارے پاس بڑی تجربہ کار ٹیم ہے, آتے ہی ہم کام شروع کر دیں گے. تو اب تک 15 لاکھ مکان تو بن جانے چاہیے تھے نا 1.5 سال میں. اب تک انہوں نے کہا 1 کروڑ روزگار دیں گے, تو اب تک 30 لاکھ روزگار تو دے دینا چاہیے تھا نا. انہوں نے کہا تھا 10 ارب درخت لگائیں گے, تو اب تک 3 ارب درخت تو لگ جانے چاہیے تھے نا, انفراسٹرکچر بن جانا چاہیے تھا. یہ بہت سی باتیں ہیں, ان میں انہوں نے کیا کیا ہے, یہ جو ناکامی کا, جو ہنر مند جوان پروگرام اور پھر صحت کارڈ, انصاف صحت کارڈ پروگرام, اس قسم کے لانچز تو ہمیں پروگرامز تو لانچ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, جو کہ ہر حکومت آتی ہے اور اس کے آنے کے بعد اس قسم کے جو پروگرامز ہیں وہ لانچ ہوتے ہوئے بڑے دھوم دھام سے نظر آتے ہیں ایز اے روٹین بھی. ان کا کوئی اثر نہیں ہو رہا, یہ مزہ تو جب تھا یہ کہہ دیتے, ابھی جو کابینہ کی میٹنگ ہوئی ہے کہ یہ تمام سرکاری اسپتالوں میں علاج مفت, دوائیاں مفت, یہ جناب روزگار اتنے ہم دے چکے ہیں. ان کے اتحادی یہ ان کی ناکامی کا بوجھ برداشت نہیں کر پا رہے, تو انہوں نے کل جب عوام کے پاس جانا ہے تو وہ کیا منہ لے کے جائیں گے, کیا ریکارڈ لے کے جائیں گے, کتنے مسائل انہوں نے حل کیے ہیں, اس وجہ سے وہ ان سے نالاں ہیں اور جان چھڑانا چاہتے ہیں. لیکن کیا یہاں پر صدیق الفاروق صاحب جو معاملات نظر آ رہے ہیں, یہ بھی کہا جا رہا ہے جیسے کہ آج آپ ہم نے آپ کو سنوایا کہ شیخ رشید کہہ رہے ہیں کہ سیاست اوپر نیچے ہوگی لیکن وزیر اعظم عمران خان ہی رہیں گے, تو کیا ناراض اتحادیوں کی جگہ اپوزیشن میں کوئی فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے جو حکومت کے ساتھ کھڑا ہوگا؟ کیا نون لیگ میں, جیسا کہ آپ آئی ایم شیور آپ بھی اویئر ہوں گے, جس قسم کی باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ ڈیوائڈز کافی ہوتی جا رہی ہیں, خواجہ آصف اور مریم نواز صاحبہ میں ان کے آپس میں جو گرما گرمی ہوئی ہے اس کی بھی خبریں ہیں, پھر جو خواجہ آصف اور شاہد خاقان عباسی صاحب میں گرما گرمی ہوئی وہ بھی ذرائع کچھ بتا رہے ہیں, تو یہاں پر کیا اپوزیشن میں سے کوئی فارورڈ بلاک جو ہے وہ جا کر حکومت کے ساتھ کھڑا ہو جائے گا, اور پھر ان اتحادیوں کا ہونا نہ ہونا وہ اتنا میٹر نہیں کرے گا حکومت کے لیے؟ جواب دیتا ہوں, یہ فارورڈ گروپ یا فارورڈ بلاک کی, میں کل سرگوزا کے کچھ دوستوں کے پاس بیٹھا ہوا تھا, وہاں وہ بڑے مؤثر لوگ ہیں غیر سیاسی, ہم نے کھانا کھایا, اس میں انہوں نے کہا کہ 15 لوگ جو ہیں پی ٹی آئی کے پنجاب سے کے اندر یہ گرما گرمی, کل مسلم لیگ نون کا کارکن مسلم لیگ نون کے اندر جو نواز شریف صاحب کا بیانیہ ہے, انہوں نے جنرل جہانگیر کرامت سے استعفیٰ لیا, انہوں نے پرویز مشرف
आपकी आवाज सिद्दीक फारूक साहब काफी उसमें डिस्टॉर्शन है, ड्रॉप हो गई आपकी कॉल, हम दोबारा आएंगे। अहमद चट्ठा साहब, ये जो तमाम इस वक्त हालात सामने हैं, आपके एलाइज आपसे नाखुश नजर आ रहे हैं, एमक्यूएम हमारे सामने है, उसके बाद हमारे सामने पीएमएलक्यू आ गई, बलूचिस्तान अवाम पार्टी है, तो अब ये क्या होने क्या जा रहा है? क्या ऑपोजिशन सबसे ज्यादा बेनिफिशरी होगी अगर आपके इत्तेहादी आपके साथ नहीं होते, या क्या ऑपोजिशन में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है कि इस पोजिशन में फिर आप आ सकें कि कोई बड़ा अपसेट हो सके ऑपोजिशन को? देखिए, सबसे पहली बात तो मैं ये करना चाहता हूँ, मैं एक दो बातों का जवाब देना चाहूँगा। उन्होंने कहा कि जी एक नाहल शख्स को आगे लगाया हुआ है, तो उस पर सबसे पहली बात तो मैं ये करूँगा कि सुप्रीम कोर्ट से इनके सुप्रीम लीडर मियां नवाज शरीफ साहब खुद डिस्क्वालिफाइड हैं, तो ये सारे अहकाम वहाँ से लेते हैं, तो ये किस कैपेसिटी में ऐसी बातें कर रहे हैं? हर बंदे की जो समझे इनपुट होता है, जो किसी की खूबियाँ होती हैं उसका एडवांटेज देना चाहिए, तो ये जो बात कर रहे हैं ये पहले अपने पे तो उस हवाले से अप्लाई करें कि कहाँ से डायरेक्शंस आ रही हैं। इनका तो अपने पार्टी के जो चेयरपर्सन और साबका प्राइम मिनिस्टर हैं वही डिस्क्वालिफाइड हैं सुप्रीम कोर्ट से। दूसरी बात यह है कि जब ये महंगाई और इन चीज़ों की बात करते हैं तो इनको ये रियलाइज़ करना चाहिए कि इन्होंने इस गवर्नमेंट को दिया क्या है। पीछे विरसे में जितनी ज़्यादा इन्होंने स्ट्रेस दी, जितने ज़्यादा कर्जे लेके इन्होंने दिए, इतने सारे इशूज़ इन्होंने आगे ट्रांसफ़र किए, जिसकी वजह से जब हमारी गवर्नमेंट आई तो 20 डेज के रिजर्व नहीं थे। आज माशाल्लाह इकॉनमी मुस्तकम हो रही है, रिजर्व्स बिल्ड हो रहे हैं, और इंशाल्लाह ताला जब रिजर्व्स बिल्ड होंगे आगे पब्लिक को रिलीफ भी मिलेगी। जो भी कोई इकोनॉमिक पॉलिसी होती है, गवर्नमेंट की पॉलिसीज होती हैं, इन्होंने कहा कि जी अभी साल के मुताबिक इतनी नौकरियां, इतने घर अभी तक बन जाने चाहिए थे। जोड़ के रखेंगे अहमद चट्ठा साहब, ये जो आज आपकी मीटिंग हुई है, मेरा ये क्वेश्चन भी सुन ले, आप इसको भी रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा। जो काफ लीग की जानिब से आपको आज रिटन अग्रीमेंट जो है उसकी कॉपी दी गई है और उस पर अमल दरामद करने का मुतालबा किया गया है, जिसमें मुनस इलाही की जो मिनिस्ट्री है उसका मामला भी शामिल है, तो क्या, और फिर अश्योरेंस दी गई है कि इन मुतालबात को जो देखा जाएगा, तो सवाल अब यही कि क्या हुकूमत इत्तेहादियों को मनाने के लिए फिर कुछ लेने की या कुछ देने की पोजीशन में है भी या नहीं? देखिए, जो अब मैं इसी तरफ आ रहा था कि देखें, जब जो गवर्नमेंट में होता है ना जी, उनको बड़े मोहतात अंदाज में हर चीज को लेके चलना चाहिए, हर चीज को बैलेंस में लेके चलना होता है। तो जहाँ तक इत्तेहादियों की बात है, सबको सेटिस्फाई किया जा रहा है, उनके कोई डेवलपमेंट फंड्स की बात थी, चाहे वो बलूचिस्तान है, चाहे वो और मामला आता है, चाहे वो एमक्यूएम है, चाहे वो काफ लीग है, जिस तरह के आपने देखा कि हमारी कमेटीज़ जो बनी हैं वो जा के इन सबसे मुलाकात कर रही है और हमारे लोग इनको सेटिस्फाई कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह ताला इसमें मुझे कोई शक नहीं है कि इन सबको सेटिस्फाई किया जाएगा और जो इनके मामलात हैं उनको हल किया जाएगा। और अग्रीमेंट की भी जो बातें हैं, जो स्पेसिफिक है, उसमें से बेशतर बातों के ऊपर तो काफ़ी हद तक अमल हो चुका हुआ है, और अगर वो समझते हैं कि कोई ऐसी रिजर्वेशंस हैं जो कि बातचीत से अगर म्यूचुअली तय हो जाएं तो उसमें कोई ऐसा हर्ज भी नहीं होता। तो ये अब क्योंकि म्यूचुअली बैठ के इन मामलात के ऊपर बातचीत की जा रही कमेटी के साथ, तो जो भी इसके अंदर मामलात होंगे, ये दोनों जो मुख्तलिफ इत्तेहादी पार्टीज़ हैं और हुकूमती पार्टी है उनकी लीडरशिप के दरमियान, इंशाल्लाह ताला 100% ये बात है कि ये मामला ज़रूर सेटल होंगे इंशाल्लाह। लेकिन ऑलराइट नवेद चौधरी साहब, ये अगर ये जो सिचुएशन हमें इस वक्त नजर आ रही है, जैसे कि हमने बताया कि इत्तेहादी नाराज है, तो क्या ऑपोजिशन इस पोजीशन में है कि वो कोई बड़ा अपसेट जो है वो दे सके? क्या ऑपोजिशन जो है अदम एतमाद की तहरीक ला सकती है पार्लियामेंट में? लेकिन इलम है, आपकी तवज्जो इस बात की तरफ करवाना चाहता हूँ कि आपको याद होगा चंद रोज पहले जब एक अमेंडमेंट आ रही थी जिसमें आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के बारे में, दूसरे में उसके बाद इनके स्पोक्स पर्सन जो थे उन्होंने बहुत आर्मी एक्ट अमेंडमेंट 2020 जी इसका बहुत सराहा, और उन्होंने कहा जी अपोजिशन एक नेशनल रोल अदा किया है और एक बहुत मैच्योर्ड पॉलिटिक्स की गई है, और उसके तरफ से हर एक की तरफ से तारीफ के पहलू आए थे। लेकिन कल जो फैसल वाडा साहब ने किया और जो नज़र आया TV के ऊपर, सब ने देखा कि जिस तरीके से वो बूट ले किया और जो किया, ये वो बुखलाहट है जो इसके अंदर आ चुकी है। ये जो गवर्नमेंट के अंदर जो बुखलाहट है, उनका एक फेडरल मिनिस्टर आके जब खुद कह रहा है कि हम कुछ नहीं, असल ताकत वो है जो हमें लेके चला रही है, और उनकी वजह से है, क्योंकि अभी तक ISPR की तरफ से कोई कंट्रडिक्शन नहीं आई इस बात पे, या तो उनकी कंट्रडिक्शन आ जाती तो मैं समझता हाँ भाई ये बात नहीं है।
तो जब ये बात की गई है तो इससे नजर आ गया कि जो लेकिन नवेद चौधरी साहब, ये आपने जैसा कि मेंशन किया, ये मेरा सवाल भी ले लीजिएगा, ये बिल्कुल कंडेमेबल है। कल जो हुआ एक प्राइवेट चैनल के शो में, जो एक फेडरल मिनिस्टर जो है वो बूट लेकर आ जाते हैं, इट्स हाईली कंडेमेबल, नहीं होना चाहिए था। लेकिन एट द सेम टाइम, क्या आप लोग, चाहे पीपल्स पार्टी हो, बिलावल भुट्टो हो, या चाहे नून लीग हो, आप लोगों की जानिब से डे वन से ये हम बात सुनते चले आ रहे हैं कि ये सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है, ये सेलेक्टेड गवर्नमेंट है, ये पपेट प्राइम मिनिस्टर है, ये किसी और का सेलेक्ट किया हुआ है, ये परसेप्शन या ये नैरेटिव तो आप लोगों की जानिब से, ऑपोजिशन की जानिब से डे वन से बिल्ड हुआ कि असल हुकूमत ये नहीं बल्कि कोई और है। तो कल तो कन्फर्म हो गया ना, हमारी बात कल गवर्नमेंट ने खुद कन्फर्म कर ली कि भाई हम नहीं हैं। ये कल उनका इस तरह से बूट लेके आना तो एक बात कन्फर्म हो गई। तो मैं उसी की तरफ आपका इशारा कर रहा हूँ कि जब ये सब हालात होंगे, उससे वो जो MNA, वो जो लोग इनकी पार्टी के अंदर मुख्तलिफ जगह से आके बैठे हुए हैं, वो दूसरी तरफ देखना शुरू हो गए हैं। इसलिए शेर रशीद साहब को ये बयान देना पड़ा कि ऊँच नीच होगी। इसी टाइमिंग देखे ना, टाइमिंग फैक्टर देखे, क्यों इस मौके पर आके MKM अपनी वजारतें छोड़ रही है, क्यों काफ लीग जो है वो एक नेगोशिएशन के टेबल पे ला रही है, क्यों वो प्रेशराइज कर रही है, क्यों GDA प्रेशराइज कर रही है, क्यों मैंगल प्रेशराइज कर रहा है। ये प्रेशराइज इसलिए कर रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि हुकूमत वीक विकेट पे है। जब वीक विकेट पे होगी तो नेचुरली इतिहादी प्रेशराइज करके बेनिफिट उठाने की कोशिश करेंगे, और वो बेनिफिट देने की पोजिशन में गवर्नमेंट नहीं है, ना गवर्नमेंट दे सकती है वो बेनिफिट। जब वो गवर्नमेंट नहीं देगी तो उसका अल्टीमेट रिजल्ट यही आएगा कि वो हुकूमत नजर नहीं आ रही। इसलिए तो आज हालात हैं, जब आप मीटिंग करते हैं तो कहते हैं, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस उठा के देख लें तो उन्होंने कहा जी जो मसले थे वो सब हल हो गए। लेकिन जब PMLQ के स्पोक जो बोल रहे हैं तारिक बशीर चीमा साहब, वो क्या कह रहे थे? वो कह रहे थे नहीं जी, हमने डिमांड्स अपनी बता दी हैं, इन्होंने हमें वादा किया कि पूरे करेंगे। यही बात कल असद उमर साहब साहब ने की, यही कल असद उमर साहब ने की, ये असद उमर साहब ने भी कल बात की कराची में। तो बात यह है कि वो चीज़ें नज़र आ रही हैं। ये जब पब्लिक, जब चीज़ें होती हैं, जब आपकी चीज़ें पब्लिक आएंगी तो इसका मतलब है दाल में कुछ ज़रूर काला है, कोई ऐसी चीज़ हालात हैं। कल अब स्पोक्स पर्सन को सबको बुलाया जा रहा है एक मीटिंग के लिए PTI की तरफ से। ये इसलिए बुलाया जा रहा है कि उन्हें पता है कि हम अंदर से जिस बुनियाद पर कह रहे थे कि हम एक पेज पर हैं और हमारा बहुत ज़्यादा साथ है, हम एक्सटेंशन दे रहे हैं, उनको एक उनका फेडरल मिनिस्टर खुद आके ये पब्लिकली बता रहा है कि नो वी आर नॉट, ये हैं लोग। तो जब वो लोग हैं तो फिर हुकूमत किन की है? मेरा ख्याल है कि उनका, मैं इसमें थोड़ी सी बात करना चाहूंगा कि चले वादा साहब ने जिस तरीके से एक्सप्रेस किया वो उनका अपना, आपकी जानिब आएंगे सिद्दीकुल फारूक साहब, ये जो कल अब वाकया हुआ है एब्सोल्युटली अनफॉर्चुनेट है। एक फेडरल मिनिस्टर को बिल्कुल ये जेब नहीं देता कि नेशनल TV पर इस किस्म का जो है जेस्चर करे, वो बूट लेकर आ जाए। लेकिन फिर क्या जो नैरेटिव अपोजिशन ने बिल्ड किया था डे वन से, सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, सेलेक्टेड गवर्नमेंट, तो कल फिर हुकूमत ने भी, खुद उनके फेडरल मिनिस्टर ने उस चीज को स्टैंप कर दिया। समझता हूँ बार बार इनकी तरफ से, इनका सूबाई मिनिस्टर जो चौहान है उसका क्लिप उठा के देख लें, उसने कहा कि हमें तो लाया गया है, हमने उनकी बात माननी है। और कल जो कुछ वाडा ने कहा है, ये वो सच का जादू है जो इस वक्त सरछड़ बोल रहा है। तो इसीलिए जो आपने इतिहादियों की और ये सारी बातें कह रहे हैं, देखिए इतिहादी समझते हैं कि उनके लोग कहेंगे, उनके वोटर, कि आप लोगों के 10-12 वोटों से ये इमरान खान वजीर आजम बना है। ये सारी जितनी खराबियां हैं, जितनी महंगाई है, जितनी बिजली के मामलात हैं, जितने हालात खराब हो रहे हैं, स्ट्रीट क्राइम बढ़ रहे हैं, डकैतियां बढ़ गई हैं, ये जो सर्दियों में अब लोड शेडिंग हो रही है, खाने के लिए हमारे पास रोटी नहीं है 2 वक्त की, तो उसके इसके जिम्मेदार आप हैं। या आप 10 वोट इसे अपने ले लेते वापस तो हम, दूसरी हुकूमत होती तो मासूदा होते, इसलिए वो इनसे जान छुड़ाना चाहते हैं। अब वो एक पिंडी से एक बंदे की बात आपने कर दी और वो सुना भी दी, वो तो खैर एक तमाशा ही है। लेकिन हालात इस तरह के हैं कि इनका कंटिन्यू करना, इमरान खान का, इनमें सबसे बड़ा जो बंदा जिम्मेदार है, सबसे ज्यादा जो नालायक है वो वही है। अभी जो इनके तर्जुमान चट्टा साहब ने कहा कि जी 20 दिन का जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत चली गई है तो 20 दिन का रिजर्व नहीं था, मैं इस एक बात पे चट्टा साहब को चैलेंज कर रहा हूँ, आपके जितने भी इस वक्त नाजरीन हैं, सामईन हैं उनके सामने और आपके सामने,
کہ اگر یہ 20 دن کے ریزرو نہ ہونے کی بات سچ ثابت کر دیں تو میں ان کو 10 لاکھ روپے انعام بھی دوں گا۔ میں اس میں ایک چیز کی وضاحت کرنا چاہوں گا جی، چلیں یہ بات تو اگلی بات ہے، یہ چیلنجز اپنی جگہ ہوتے ہیں۔ آپ کو یہ پتا ہے کہ انٹرم گورنمنٹ کو بھی لون لینا پڑا تھا گورنمنٹ چلانے کے لیے، جو بیچ میں انٹرم گورنمنٹ آئی تھی ان کو بھی لون لینا پڑا تھا گورنمنٹ آگے چلانے کے لیے، اتنا بھی نہیں چھوڑ کے گئے تھے آپ۔ چیلنج کر رہا ہوں، یہ ایک فیکٹ ہے، اس کو بھی جا کے چیک کریں کہ جو انٹرم گورنمنٹ آئی تھی اس کو بھی لون لینا پڑا تھا آگے جے کے چلانے کے لیے، اس کو بھی چیک کریں، ان رپورٹس کو بھی چیک کریں آپ، ہمیں 18 اور اس کے مطابق آپ چلیں۔ میں چیلنج کر رہا ہوں اور 10 لاکھ روپے جناب، میں بھی اسی بات کا چیلنج کرتا ہوں کہ جو باری باری آپ لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ جی ہم نے یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا، ڈالر ہم نے سامنے پہ چھوڑا، میں بھی آپ کو کئی پروگراموں میں اسی بات پہ چیلنج کر چکا ہوں کہ جب آپ کی گورنمنٹ ختم ہوئی تھی 115 روپے پہ تھا ڈالر، آپ جو کہتے ہیں 97 پہ چھوڑ کے گئے یہ غلط بات ہے، میں بھی اس بات کا چیلنج کرتا ہوں۔ آ کے ابھی نیٹ کے اوپر دیکھ لیتے ہیں کہ جس دن آپ کی گورنمنٹ کی ڈالر کہاں پہ تھا، کتنے پرسنٹ شرح آپ نے بڑھائی تھی، آ کے ابھی نیٹ کھولے اور اس کا چیلنج لیں آپ۔ دیکھتے ہیں یہاں پر صدیق الفاروق صاحب، آج اے این ایف کی جانب سے سپریم کورٹ میں لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو بھی چیلنج کر دیا گیا ہے رانا ثناء اللہ کے کیس کو لے کر، اور ڈی جی اے این ایف نے میڈیا ٹاک آج کی ہے، ہم پہلے آپ کو سنواتے ہیں کہ what did he say today on this case and then we will table our question here۔ عدالت میں یہ بیعت نکل کے سر عام قتل کر کے پکڑے جانے والے آدمی کبھی یہ کہا کہ مجرم، لیکن سر اس کی فوٹیج آپ لوگوں نے کہا تھا کہ دیں گے، جو بات نہیں جو بات کر رہے ہیں اس کا جواب سننے چاہیے۔ آج تک وہ بندہ جو پکڑا گیا اس نے یہ کبھی کہا ہے کہ میں مجرم ہوں؟ دونوں قسم کھا رہے ہیں، یہ بھی قسم کھاتا ہے، پھر لاٹری پہ رکھے اور نکال لیں، لاٹری میں سے نکل آئے گا۔ جی یہ جو ڈی جی این ایف ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر معاملات حلف سے ہی چلنے ہیں تو پھر عدالتوں کو تالا لگا دیں، رانا ثناء اللہ اور شہریار آفریدی دونوں نے حلف لے رکھا ہے، دونوں لاٹری نکال لیں، اس میں سے نکل آئے گا کون گناہگار ہے۔ سپریم کورٹ میں اے این ایف کی جانب سے جو موقف اختیار کیا گیا ہے اس میں لاہور ہائی کورٹ نے حقائق کا درست جائزہ نہیں لیا اور انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ کو واپس اے این ایف کے حوالے کیا جائے، یہ جو ہے موقف اپنایا گیا اور یہ کہا گیا ہے ڈی جی اے این ایف کی جانب سے۔ صدیق الفاروق صاحب کیا فرمائیے گا، کیا رانا ثناء اللہ صاحب کی ایک بار پھر جو ہے مشکل جو ہے وہ بڑھ گئی ہے؟ اب یہ چونکہ انہوں نے چیلنج کر دیا تو سپریم کورٹ میں چلے گئے ہیں نا جی، میں اس پہ کیا تبصرہ کروں گا، لیکن جس طرح یہ ڈرامہ بنا ہے، جس طرح یہ مذاق بنا ہے، وہ مذاق پاکستان کے بچے بچے کی زبان پر ہے کہ انہوں نے کیا ڈرامہ کیا ہے، وہ سیف سٹی کے کیمرے کیا کہہ رہے ہیں، ان کی فوٹیج کیا کہہ رہی ہے، ان کے اپنے معاملات کیا کہہ رہے ہیں، جھوٹ پہ جھوٹ بولتے چلے جا رہے ہیں۔ لیکن ٹھیک ہے، معاملہ یہ ہے کہ ابھی انہوں نے ان کی ضمانت کو چیلنج کیا ہے، چلے سپریم کورٹ میں دیکھ لیتے ہیں۔ Alright. اور ساتھ ساتھ مریم نواز کا نام ای سی ایل سے نکالنے کے لیے بھی مریم نواز نے جو ہے درخواست لاہور ہائی کورٹ میں، انہوں نے درخواست پر حکومت سے 7 روز میں جواب جو ہے وہ طلب کیا ہے، بہرحال اس پر بھی ہماری نظر رہے گی۔ لیکن موونگ آن، جو نیب آرڈیننس ہے جو کہ سپریم کورٹ کی جانب سے آج نیب آرڈیننس کے آرٹیکل 25A کو جو کہ رضاکارانہ پلی بارگین ہوتی ہے اس کی واپسی کے حوالے سے اس پر از خود نوٹس کی جو ہیئرنگ تھی وہ لیتے ہوئے اس پہ چیف جسٹس صاحب نے ریمارکس دیے کہ یہ جو دفعات ہے یہ غیر قائمی آئینی قرار دی گئی ہیں ان کی جانب سے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو یہ نیب کی پروویژنز ہیں اگر ان کو انکانسٹیٹیوشنل کہہ دیا جائے یا قرار دے دیا جائے تو پھر نیب جو ہے وہ ڈس فنکشنل ہو جائے گا۔ تو انہوں نے یہ بھی کیا کہ حکومت نیب کے قانون کو کیا فارغ کرنا چاہتی ہے۔ اب یہاں پر نوید چودھری صاحب آپ سے شروعات کر لیتے ہیں اس ٹاپک کی کہ یہ نیب قانون کے مطابق پہلے انکوائری پھر تحقیقات سے تو ملزم کے خلاف زندگی بھر کیس ختم نہیں ہوگا، یہ ریمارکس سے آج کی ہیئرنگ میں ججز کے، تو اس نئے معاملے کو جہاں پہ سپریم کورٹ نے نیا نیب قانون بنانے کے لیے حکومت کو 3 ماہ کی مہلت دے دی ہے، اب کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ پارلیمنٹ میں جائے گا اور اس پر لیجسلیشن ہوگی آرڈیننس کی وجہ؟ دیکھیں یہ آلریڈی اسٹینڈنگ کمیٹی میں ڈسکشن ہو چکی ہے، اس میں کافی چیزیں فائنلائز ہو چکی ہیں، جو آرڈیننس لے کے آ رہے تھے وہ بھی اس لیے رک گیا کیونکہ اس کے اندر وہ چیزیں نہیں تھیں جس کی طرف آج سپریم کورٹ نے اشارہ دیا۔ پری بارگیننگ کو کل بھی ماضی میں بھی ہم سمجھتے تھے کہ وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے، اس سے نقصان ہوتا ہے، اس سے فائدہ کوئی نہیں ہوتا، لیکن چیئرمین نیب صاحب کہتے تھے اگر وہ نہ ہوتا تو میں ریکوری شاید نہ کر پاتا، تو ان کا ریکوری کا ہے، تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایسے تمام قانون
جو قانون اس وقت فنڈامنٹل رائٹ کے خلاف جاتے ہیں ان کو ختم کرنا چاہیے اور اس کے حساب سے ان چیزوں میں آنا چاہیے جو کہ پراپر ہیں. یہی تو ایک المیہ ہے کہ یہاں نیب اریسٹ پہلے کرتا ہے اور بعد میں وہ کہتے ہیں جی آپ خود ثابت کریں کہ اب گناہ گار نہیں ہیں. تو اسی ایام میں چھ چھ مہینے، سات سال، ڈیڑھ ڈیڑھ سال، دو دو سال لوگ جیلوں پہ پڑے ہیں اور اس کے بعد آج فواز حسن فواز صاحب ریٹائر ہو گئے ہیں اندر بیٹھے بیٹھے. تو بات چیز یہ ہے کہ ان کے اوپر نہ کوئی ریفرنس بن رہا ہے نہ کوئی چیزیں آ رہی ہیں. تو اس سے لوگوں کے اندر ایک تہذیب امیز. لیکن اب یہ جو سپریم کورٹ کی جانب سے حکومت کو نیب امینڈمنٹس کے لیے 3 ماہ کی جو مہلت دی گئی ہے، کیا یہ مہلت پوری ہونے سے پہلے یہ امینڈمنٹس ہو جائیں گی پارلیمنٹ میں لیجسلیشن کے تھرو یا نہیں؟ یہ تو حکومت بریک لیں گے، بریک سے واپس آ کر وی ول کنٹینیو آر ڈسکشن فرام ہیئر. عزین ہم بات کر رہے ہیں کہ آج سپریم کورٹ کی جانب سے حکومت کو نیب میں امینڈمنٹس کے لیے 3 ماہ کی مہلت جو ہے وہ دے دی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ اگر اس دوران ترمیم نہ ہوئی تو عدالت پھر خود فیصلہ کرے گی. چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی ریمارکس دیے کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ حکومت نے نیب آرڈیننس کے ذریعے نیب کے پر کاٹ دیے ہیں. سپریم کورٹ نیب کو پلی بارگین سے روک چکی ہے اس وقت تک کہ جب تک پارلیمنٹ قانون سازی نہیں کر لیتی، یہ اختیار استعمال نہیں ہوگا. تو اب سوالات یہ اٹھائے جا رہے ہیں کہ کیا نیب آرڈیننس کے ذریعے نیب کی طاقت کو لمیٹڈ کیا جا رہا ہے؟ کیا پارلیمنٹ میں نیب کے اختیارات کو محدود کرنے والی جو شکے ہیں آرٹیکل ہیں ان پر کیا حکومت اور اپوزیشن جماعتیں آپس میں بیٹھیں گی اور یہ لیجسلیشن کریں گی یا نہیں؟ اگر آپ لوگ ہمیں اجازت دیں تو یہاں پر ہم نوید چودھری صاحب، آپ سے ہم نے رسپانس لے لیا تھا، صدیق الفاروق صاحب اپوزیشن کا لے لیں، پھر ہم حکومت کا رسپانس لیں گے اس ٹاپک پر. اب یہ جو سامنے ہمارے اس وقت سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے جس میں کہ 3 ماہ کی مہلت دی جا رہی ہے اور اس میں باقاعدہ انہوں نے کہا ہے کہ حکومت نے نیب آرڈیننس کے ذریعے نیب کے پر کاٹ دیے ہیں اور سپریم کورٹ نیب کو پلی بارگین سے روک چکی ہے جب تک کہ پارلیمنٹ قانون سازی نہیں کر لیتی، پلی بارگین کی اتھارٹی کا استعمال جو ہے وہ نہیں ہوگا. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ لیجسلیشن ہوتی بھی نظر آئے گی؟ کیا نیب آرڈیننس کے ذریعے واقعی میں نیب کی طاقت کو محدود کیا جا رہا ہے؟ نیلم نواب صاحبہ کے سپریم کورٹ کے کئی چیف جسٹس صاحبان، جسٹس صاحبان، ہائی کورٹس کے چیف جسٹس صاحبان کے ریمارکس، آبزرویشن ساری جمع کر لیں اور کچھ فیصلے بھی ہیں سپریم کورٹ کے ایک دو، بالخصوص اسفندیار ولی کے حوالے سے، ان کو سامنے رکھ لیں اور پھر جو بیان پچھلے دنوں پریس کانفرنس میں دیا ہے مرکزی وزیر قانون نے کہ ہم نیب کے جو آرڈیننس اور یہ جو اپنا قوانین ہیں ان کا ابیوز، ہم نے ان کا ابیوز ختم کرنا ہے، تو بالکل آئین کے الفاظ اور روح کو سامنے رکھتے ہوئے سپریم کورٹ اور دیگر عدالتوں جو سپیریئر کورٹس ہیں ان کے ریمارکس کو سامنے رکھتے ہوئے یہ کر لیں اپنا، اس میں جو کچھ بھی لیجسلیشن کرنی ہے. اور جیسا کہ کچھ کام ہو چکا ہے، مجھے امید ہے کہ 3 مہینے تو زیادہ ہیں، 3 مہینے سے پہلے ہی یہ کام جو ہے ہو جائے گا. اور آئین اگر نہیں کریں گے تو پھر وہی بات ہے کہ پھر سپریم کورٹ کچھ کرے گی. یہ ڈائریکشن تو انہیں مل گئی ہے، انہیں کرنا چاہیے. Alright, لیکن کرنا چاہیے. تو احمد چٹھا صاحب، اب یہ جو ہمارے سامنے نیب کی جو یہ آرٹیکل 25A ہے جس میں کہ پلی بارگین کا جو معاملہ ہے اس پر عدالت نے جو ہے پابندی لگا دی ہے، اس کو ریسٹرکٹ کر دیا ہے جب تک کہ یہ ترمیم ہو نہیں جاتی ہے، تو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ لوگ کامیاب ہو جائیں گے اپوزیشن کو آن بورڈ لانے میں اپنے ساتھ اور ان امینڈمنٹس کو، ان کو لیجسلیشن کرنے میں؟ جی ان شاء اللہ تعالیٰ، ہم اس کے حوالے سے پر امید ہیں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ اپوزیشن بھی آن بورڈ آئے گی. کافی سارا کام اس میں ہو چکا ہے، ڈسکشنز ہو چکی ہیں اور جو 3 مہینے کا ٹائم لمٹ بنا ہے، امید تو یہی کی جا سکتی ہے کہ اس کے اندر ان شاء اللہ تعالیٰ ایک کنسنسس بہتر پیدا ہو جائے گا اور جو بھی اس کے اندر آبویسلی کہا یہی جائے گا کہ اپوزیشن کی جو بہتر سجیشنز ہوگی ان کو بھی ضرور اس میں مد نظر رکھا جائے گا. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری چیز، آپ نے ایک تھوڑا سا پلی بارگین کا ذکر کیا تھا، چلیں پلی بارگین سسپینڈ اپنی جگہ ہو گئی. ویسے اس کے پیچھے جو لاجک ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ایک بندہ اپنی ایڈمیشن آف گلٹ کرے، یعنی کہ اس کے اندر اپنا گناہ ماننا بھی ہوتا ہے، تبھی تو وہ پیسے اس کے حوالے سے واپس کر رہا ہوتا ہے. تو اس کا پیسے واپس کرنا اور اس کو جو بھی اس کے ساتھ کوئی ایڈیشنل پینلٹی ہے وہ واپس کرنا، یہ بھی ایک سزائی ایک سارٹ آف ہوتی ہے اور اس کے ساتھ اس کا ایڈمیشن آف گلٹ، کہ پبلکلی اس کا ایڈمیشن آف گلٹ بھی آئے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ گیون دی اکنامیکل سچویشن that the country is going through, جو حالات معاشی جا رہے ہوتے ہیں اور جو ہو رہا ہوتا ہے، جو پاکستان کا پیچھے سے بیک گراؤنڈ رہا ہے اور مستقبل میں اللہ تعالیٰ اس کو اور
مناسب کر سکے، بہتر کر سکے ہماری معاشی حالت کو، تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ پلی بارگن رکھی جاتی کہ جو کوئی لوٹا ہوا مال ہو یا کوئی ایسی چیز ہو اس کو ریکور کر کے اکانومی میں واپس انجیکٹ کیا جا سکے۔ اس کی تھیوری بیسکلی پیچھے یہ ہوتی ہے اس لاء کی۔ تو ابھی کے لیے سسپینڈیڈ ہے، اب اس کے اوپر ظاہر ہے اس کا فیصلہ پارلیمنٹ نے کرنا ہے آگے کہ جو قانون سازی وہ آگے فردر کریں گے ان لاز کے حوالے سے، اور کیا چیز وہ فائنل کیا ڈرافٹ ہے جو کہ وہ آگے لا کے اپروو کرتے ہیں۔ لیکن یہاں پر نوید چودھری صاحب یہ بھی کہا گیا آج کے فیصلے میں کہ اگر نیب کی پروویژنز کو ان کانسٹیٹیوشنل قرار دے دیں تو پھر نیب ڈس فنکشنل ہو جائے گا اور نیب انہوں نے کہا فارغ ہو جائے گا، تو کیا حکومت کہا جا رہا ہے کہ نیب کو ٹوتھلیس جیسے کہ بنانے کے لیے امینڈمنٹس یا آرڈیننس لایا گیا، اس میں ہم نے دیکھا کہ گورنمنٹ آفیشلز کی جو پراپرٹیز ہیں ان کو کسی قسم کی ریسٹرکشن جو ہے کورٹ آرڈرز کے بغیر نہیں اس کے خلاف لیگل ایکشن لیا جائے گا، پھر 50 کروڑ سے تک یا اس سے زائد کی جو کرپشن کے کیسز ہیں نیب صرف وہ ہینڈل کر سکے گی، باقی جو ٹیکس ریلیٹڈ ایشوز ہیں یا جو دوسرے معاملات ہیں وہ ان سے ریلیٹڈ کنسرن جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہی ہینڈل کر سکیں گے، تو نیب کو لمیٹڈ تو کیا گیا ہے، تو اب اس سے کیا سمجھا جائے کہ نیب قانون کے مطابق جو پہلے انکوائری اور پھر تحقیقات ہونی چاہیے، یہاں پہ تو آج یہ بھی کہا جا رہا ہے ججز کی جانب سے کہ اس کے تحت تو پھر ملزم کے خلاف زندگی بھر کیس ختم ہی نہیں ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو نیب آرڈیننس تھا اس کے اندر تو وہ ایک سپیسیفک کچھ مخصوص طبقے کو بینیفٹ پہنچانے کے لیے دیا گیا تھا، اس لیے وہ لاء کسی نے ایکسیپٹ نہیں کیا اور نہ ہی وہ سب ہوتا چاہیے، وہ ڈسکرمنیشن آ جاتی ہے کہ جی تاجر اگر یہ کرے گا تو اتنے پرسنٹ ہوگا، کوئی بیوروکریٹ یہ کرے گا، تو میں سمجھتا ہوں ایسا لاء نہیں ہوتا۔ آلریڈی سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی نے ایک لاء وہاں کافی شارٹ لسٹ کر لیا ہوا ہے اور کافی چیزیں لے آئے ہوئے ہیں، حکومت کو چاہیے کہ ان چیزوں کے ساتھ رابطہ کرے، کیونکہ انہوں نے ویسے تو یہ آرڈیننس کے بعد آنے کے بعد ان کا رابطہ ہوا اور اس کے اندر کافی چیزیں میچورڈ ہو چکی ہیں، لیکن حکومت کا رویہ دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر حکومت یہی رویہ اختیار کرے گی جو فیصل واڈا نے کیا تو پھر حکومت کیسے نیب کے یہ چیزیں اور چیزیں آگے بڑھا سکے گی، لیکن اگر انہوں نے سنجیدگی دکھائی جو کہ ابھی تک نظر نہیں آ رہی، سنجیدگی دکھائیں گے تو کام ہوگا۔ جیسے ابھی یہاں کہا گیا جی پری بارگیننگ کو یہاں مس یوز کیا گیا، لوگوں کا ان کے اوپر جو رشوت کے راستے کھلے گئے کہ کچھ آپ لے لیے کچھ کسی کو دلوا کے تو اتنے کم چیزوں میں دے دیا گیا جس کا حساب ہی کوئی نہیں، تو ایسے چیزیں تو لوگوں کو بہت بینیفٹ ملے، اور اس میں پلی بارگیننگ اور پری بارگیننگ دونوں میں بہت فرق ہے۔ پری بارگیننگ جو ہے وہ کرائم گنا جاتا ہے، لیکن پلی بارگیننگ جو ہے اس میں کرائم نہیں آتا، وہ اس لیے اس کو نہ ڈسکوالیفیکیشن ہے نہ کچھ آتا ہے، تو اس لیے میں سمجھتا ہوں یہ امتیازی سلوک ختم کرنا چاہیے، اس کے حساب سے ایک فیئر ٹرائل آنا چاہیے اور اکاؤنٹیبلٹی فیئر ہونی چاہیے۔ اگر فیئر اکاؤنٹیبلٹی ہوگی تو لوگوں کو نظر آئے گا، یہ ہو نہیں سکتا کہ اگر فیئر اکاؤنٹیبلٹی ہو تو لوگ پیسے نہ دیں، لیکن اگر آپ اٹھا کے کسی کو گرفتار کر کے یہ کام کریں گے تو پھر کیا فائدہ ہونا ہے؟ ٹھیک، لیکن صدیق الفاروق صاحب اب کیا پارلیمنٹ میں نیب کے اختیارات کو جو یہ ہم امینڈ کرنا ہے اس میں جو یہ امینڈمنٹس لانی ہے اس پر کیا حکومت اور اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ ساتھ آ کر بیٹھیں گی؟ اگر دیکھا جائے تو یہ جو امینڈمنٹس ہیں نیب میں یہ آپ دونوں کے حکومت کے بھی اور اپوزیشن کے بھی فیور میں جاتی ہیں، آپ لوگوں کے کیسز جو ہیں اس میں ریلیف ملتا ہوا نظر آئے گا، دونوں طرف ایکولی بینیفیشری ہوں گے۔ اپوزیشن نے بل اتفاق اس آرڈیننس کو مسترد کر دیا ہے، اگرچہ اپوزیشن کو بظاہر فائدہ ملتا نظر آ رہا تھا، اپوزیشن احتساب سے نہیں بھاگتی، اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ احتساب کرے منصفانہ، یہ کیا کہ الزام لگایا اور اٹھا کے بند کر دیا، ریمانڈ پہ ریمانڈ، اپنا جسمانی ریمانڈ 6 مہینے ہو گئے ہیں، سال ہو گیا ہے، وہی بات جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کی آج کی آبزرویشن ہے، اس طرح سے تو مقدمے ساری زندگی ختم نہیں ہوں گے۔ تو یہ چیزیں جو اس کا ایبیوز ہے، جو نیب کے قوانین کا مس یوز ہے، جو نیب کے قوانین اسلامی فطری اصولوں کے خلاف ہیں، ان سب کو ختم کر کے فطرت کے تقاضوں کے مطابق، اللہ اور اس کے رسول کے قانون کے مطابق، ہمارے آئین میں جو ہے وہ اسلام کے تقاضوں کے مطابق جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے ترامیم کریں، رہ گیا احتساب تو اس سے کسی کو اختلاف نہیں ہے، اور اس کے لیے 3 مہینے کا ٹھیک
लेकिन यहाँ पर अहमद चट्ठा साहब, हमने देखा कि जब साल की शुरुआत हुई तो वो अच्छी शुरुआत हुई है पार्लियामेंट को लेकर। आर्मी एक्ट अमेंडमेंट बिल में जो है हमें ऑपोजिशन और हुकूमत साथ साथ खड़े नजर आए, फिर हम देखते हैं कि उसके बाद भी 5 से 6 बिल्स जो है वो अप्रूव होते हैं पार्लियामेंट से, जो कि अवामी मफाद में थे, विच वॉज अ गुड प्रेजिडेंट सेट। अब ये हमारे सामने जो नैब अमेंडमेंट है, इसका एक चैलेंज हुकूमत के सामने होगा। क्या आपको लगता है कि ये भी उसी सहूलत से हो जाएगा जो कि अब हमने इस साल की शुरुआत में अब तक जो पार्लियामेंट में सहूलतकारी होती देखी है, फैसिलिटेशन, एक वर्किंग रिलेशनशिप देखा ऑपोजिशन और हुकूमत में? जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ, मेरी राय है कि ये बड़ी अच्छे तरीके से खुशनूबी से ये पास होगा, क्योंकि इसके अंदर एक बखूबी मशवरा जारी और सारी है। आई डोंट थिंक इसके अंदर कोई ऐसे प्रॉब्लम्स आएंगे, और बेशतर जो असूली फैसले हैं इन प्रिंसिपल, वो बिल्कुल ठीक फैसले हैं। देखें, इन्होंने पहले एक बात की कि जो लिमिट 50 करोड़ तक की गई है, उसकी वजह ये कि नैब के ऊपर हर छोटे केस से लेके बड़े केस तक एक महदूद टीम है, इतना ज़्यादा बर्डन कई दफ़ा आ जाता है कि केसेस जो आप अभी बात कर रहे हैं कि जी केसेस लंबे हो जाते हैं, लमक जाते हैं, बहुत बहुत देर लग जाती है, उस चीज़ को एक्सपेडाइट करने के लिए ये एक इसके पीछे जो सोच थी वो ये थी कि नैब को उतना काम दिया जाए और वो बड़े केसेस किए जाएँ जो कि वो हैंडल करके बर वक्त ख़त्म भी कर सके, ना कि इतना लोड डाल दिया जाए कि वो काम लंबा होता जाए और उसका टाइम जो है वो डिवाइड होता जाए। तो ये भी इसके पीछे सोच थी। तो ये सारी चीजों की चीजें अपनी जगह ज़ेरे बहस हैं। ये अब आने वाला वक्त बताएगा। आपके पास 3 माह हैं, आपको सुप्रीम कोर्ट ने मोहलत दे दी है। मूविंग ऑन, यहाँ पर नवेद चौधरी साहब, हम देखते हैं कि आज जो सिंध कैबिनेट है उसने आईजी सिंध डॉक्टर कलीम को मजीद काम करने से रोक दिया है और उनकी खिदमात वापस कर दी है फेडरल को, उसकी मंजूरी भी दे दी है। तो अब ये मामला क्या है आखिर? वजीर आजम जो है उन्होंने गवर्नर सिंध को भी कॉन्टेक्ट कर लिया है, तो क्या तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है फिरदौस शमीम नकवी साहब, वो कह रहे हैं कि आईजी सिंध का तबादला बिल्दियाती इंतखाबात में धांधली की साजिश है, और अब इस मामले को लेकर एक बार फिर हम देख रहे हैं कि फेडरल और सिंध गवर्नमेंट में जो है वो उनमें टसल नजर आ रही है। तो ये आईजी सिंध पर ही क्यों हमेशा इशू होता है, किसी और प्रोविंस के आईजी को चेंज करने में या हटाने में इतना इशू क्यों नहीं होता? आपने खुद ही सवाल करके खुद ही मेरे सवाल का जवाब दे दिया कि पंजाब के अंदर जितने आईजी चेंज हुए हैं इतने तो हर किसी सूबे में हुए ही नहीं है, उसके ऊपर तो कोई हुए एंड क्राई नहीं आया कि ये रोज़ को चेंज कर दिए जाते हैं। लेकिन सिंध के अंदर जब भी कोई चेंज करने के लिए की जाती है, सूबाई हुकूमत कहती है, तो वहाँ वफाकी हुकूमत और उनके नुमाइंदे जो हैं वो ऐसे ह्यू एंड क्राई करते हैं कि जैसे उनके घर से किसी को चेंज किया जा रहा है। मैं समझता हूँ कि ये परफॉर्मेंस की बुनियाद पे जब चीज़ों को देखा जाए, ये कहना तो उसके अंदर ये क्यों कहा जा रहा है, दवे चौधरी साहब क्विकली ये मेरा सवाल भी आप रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा, ये क्यों कहा जा रहा है कि आई जी सिंध का जो ट्रांसफर है वो बिल्दियाती इंतखाबात में धांधली की साजिश है, ये इंप्रेशन क्यों सामने आ रहा है? देखिए, ये तो एक लेम एक्सक्यूज है ना, कल को आने वाले वक्त में बल्दियाती इंतखाबात जब होंगे उस वक्त देखा जाएगा कि कौन उस वक्त होगा। मैं तो यही तो बात कह रहा हूं कि आप उसके साथ क्लब क्यों कर रहे हैं, आपके पास और कोई एक्सक्यूज है नहीं यही करने के लिए कि जी ये जुर्म पेशा करने इस्तेमाल करने की किया जाए, ऐसा किया जा रहा है ऑन दिस मैटर। ये अहमद चट्ठा साहब आप रिस्पोंड कर दीजिएगा इस मामले पर, 10 सेकंड्स है। मैं इसमें जी बस जल्दी से यही कहूँगा कि जी जो बातें की जाती हैं, अगर पुलिस के थ्रू किसी को फोर्स किया जाए वोटर्स को और उनको कन्वर्ट किया जाए, तो इस सूरत के अंदर ये हो सकती है। अब इसकी जो वजूहात हैं वो वक्त के साथ साथ नज़र आएगी, उन्होंने अपनी वजह से की, ऑब्वियसली एक हमारा उसके अंदर एक अपना स्टेक है कि आगे बल्दियात आ रहे हैं, वो एक तरफ का मामला है। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद चट्ठा साहब, नवेद चौधरी साहब, सिद्दीकुल फारूक साहब हमें ज्वाइन करने का। नाज़रीन, आने वाला वक्त ही बताएगा कि क्या मामलात है, क्या डायरेक्शन इख्तियार होती है और किस तरफ जो है, अगर लेजिस्लेशन है पार्लियामेंट में हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान तो वो क्या रुख इख्तियार करेगी, साथ साथ जो दूसरे मामलात हैं एलाइज के हवाले से वो किस रुख बैठते हुए नजर आएंगे, इस पर हमारी नज़र जरूर रहेगी। आज के लिए इतना ही, सी यू ऑल टुमारो नाइट, अंटिल देन अपना और अपने पाकिस्तान का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ एंड गुड नाइट।